ख्वाजा हसन बसरी फरमाते हैं, मैं एक दिन तकरीर कर रहा था तो पीछे पर्दे के पीछे औरतें भी सुन रही, तो मैंने तकरीर में कहा कि रब करीम के दरवाजे पे दस्तक देते रहा करो, दस्तक देते रहोगे तो एक न एक दिन दरवाजा खुल जाएगा। तो कहते हैं तकरीर अभी मैं कर ही रहा था कि पीछे से खातून बोल पड़ी, हसन बसरी इजाजत हो तो कोई बात करूं? तो मैंने कहा पाक बीबी कर लो। कहने लगी क्या दर्श दे रहे हो कि अल्लाह के दरवाजे पे दस्तक दो कभी न कभी खोल ही जाएगा। कहा हाँ। कहने लगी मुझे ताज्जुब हुआ तेरी बात सुन के। आपको क्यों ताज्जुब हुआ? कहने लगी वो खातून मार्फत इलाही के उस मकाम पे थी। कहने लगी हसन बसरी पहले ये बता रब करीम का दरवाजा कभी बंद भी हुआ है? खुलवाएंगे तो उसको ना जो पहले से बंद होगा, और जो खुला हुआ है, जो खुला हुआ पिछली राती रहमत रब दी करे बुलंद आवाजा बख्शिश मंगन वाले कारण खुला जे दरवाजा। फरमाया कभी बंद भी हुआ है? हजरत बीबी राबिया बसरिया सारी रात इबादत करती, सारी रात रब रब करती और फरमाया करती थी मेरा रब। लोगों ने कहा अम्मा तू किस मकाम पे पहुंची है? तो फरमाने लगी मैं इस मकाम पे पहुंची हूं कि कबूलियत मेरी दुआओं के करीब आ गई है, कबूलियत मेरी दुआओं के करीब आ गई है। अभी मैं पूरी दुआ नहीं मांगती, खुदा की रहमतें पहले बरसना शुरू हो जाती। आप गई हुई थी हज करने, हज से वापस तशरीफ लाई, तो जिस दिन आप वापस पहुंची ना बसरा में, आपका ऊंट फौत हो गया। कुछ लोगों को ना बड़ा प्यार होता है। मेरी दादी अम्मा ने ना एक बछड़ा पाला हुआ था, तो दादी जान के हाथ में पेड़ा होता था, दादी आवाज देती मिठू आ जा, तो बछड़ा दौड़ के आता पेड़ा खाने। प्यार होता है ना। हमारे यहाँ देहातों में तो जानवर घर के फर्द बन जाते। भैंस का दर्जा इसी तरह होता था जिस तरह घर के एक फर्द का है। अगर कभी भैंस किसी की मर जाती तो सारा घर रोने लग जाता। वो जो जानवर घर में रहे, तो हजरत राबिया बसरिया ने ऊंट पाला हुआ था, बड़ा प्यार करती थी, बड़ी जिस दिन आई ना वापस हज करके, उसी दिन किसी ने बताया अम्मा तेरा ऊंट फौत हो गया। तो घोड़ा दौड़ा के घर आई, कहा जी फौत हुआ है? कहा। तो ऊंट के सराहने खड़े होकर दुआ मांगने लगी। कहने लगी मौला जब मैं हज करने गई थी तो अपना माल असबाब तेरे हवाले करके गई, तेरे सुपुर्द करके गई थी। और मौला जो तेरे सुपुर्द करे तू तो उसमें रहमत करता है, तू तो फजल करता है। अभी दुआ मांगी रही थी, हर मुश्किल दी कुंजी यारो हाथ मर्दा दे आई। अभी दुआ मांगी रही थी, एक आदमी चिल्लाया, कहने लगा अम्मा जी लोगों को गलतफहमी हो गई है, ऊंट मरा तो नहीं, वो तो जिंदा है, वो तो पैर ही ला रहा है। ऐसे ही गलतफहमी हो गई, सोया होगा, बेहोश हुआ होगा, जिंदा है। जनाब राबिया बसरिया रहमतुल्लाह ताला अलैहा सजदे में गिर गई, फरमाने लगी ऊंट जिंदा था या मुर्दा था, एक बात सच्ची है कि मेरा रब बड़ा करम फरमाने वाला है, मेरा अल्लाह बड़ा गफ्फार है, मेरा रब बड़ा मेहरबान है, वो बड़ा ही रहमत करने वाला। नबी करीम अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ा रहे थे, जोर की नमाज थी या असर की नमाज थी, सही मुस्लिम में मौजूद है। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं नमाज पढ़ाते पढ़ाते नबी पाक ने कदम आगे किया, नमाज पढ़ाते पढ़ाते कदम आगे किया और यूं हाथ उठाया फिर वापस कर दिया। अब नमाज पढ़ के ना तो सलाम फेरा तो सहाबा अर्ज करने लगे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो नमाज में पैर भी आगे किया तो हाथ भी उठाया, तो वजह क्या थी? पहला सवाल तो ये है कि आप लोग नमाज पढ़ रहे थे या हुजूर को देख रहे थे? तो सहाबा तो पहले ही बताते हैं कि भाई हम तो पहली साहब में नमाज इसलिए पढ़ते थे कि नमाज भी होती रहती थी और चुपके महबूब की दीद भी होती रहती थी। हुजूर से पूछा या रसूल अल्लाह, वो नमाज पढ़ते पढ़ते कदम आगे बढ़ाया आपने तो फिर पीछे कर लिया, क्या था? और हाथ उठाया तो फिर आपने नीचे कर लिया। तो नबी करीम फरमाने लगे नमाज पढ़ाते पढ़ाते जब मैंने कहा ना समी अल्लाहु लिमन हमीदा, अचानक मेरी नजर उठी तो जन्नत में चली गई, नजर उठी तो जन्नत में, तेरे लिए 2-4 कदम अर्श बरी है। तो महबूब फरमाते हैं जब मेरी ऊपर नजर गई ना तो मैंने देखा कि अंगूरों का एक खोशा लटक रहा है जन्नत में, तो मैंने हाथ बढ़ाया कि तोड़ लूं। हुजूर खड़े हैं मस्जिद नबवी में और फरमाते हैं कि मैं यहाँ खड़े हो के हाथ ऊंचा करूं तो मेरा जन्नत तक पहुंच जाता है। फरमाया मेरा इरादा हुआ कि वो खोशा जन्नत का तोड़ दूं, और जरा मैंने पैर आगे बढ़ाया ही था तो मेरे दिल में ख्याल आया कि जन्नत राज है, तो राज ही रहनी चाहिए, ये राज खोल गया तो मजा नहीं आएगा। तो मैंने फिर वो हाथ वापस कर लिया। सहाबा कहते हैं जब नबी करीम ने ये बयान किया तो हमारे चेहरे ने तजस्सुस से खेल उठे, तजस्सुस से हम कोई बात और भी सुनना चाहते थे। तो महबूब फरमाने लगे अगर मैं वो खोशा तोड़ के ले आता और तुम्हें दे देता, तुम कयामत
سے ختم نہیں ہونا. یہ صحیح مسلم کے حدیث. او بھائی میرے رسول کریم کے واقعہ معراج پر شکوہ کرنا, کہنا سمجھ میں نہیں آتی کیسے گئے تھے, تو جو چاہے تو ہر شب ہو مثال شب اسرا, اس لیے کہ تیرے لیے 2-4 قدم. یہ جو حدیث عرض کرنے لگا ہوں نا, یہ کئی گرہیں کھولے گی آپ کے ذہن کی, کئی گرہیں. حضرت ابو الاحوص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں. بعض اوقات بندہ کچھ باتیں عرض کرتا ہے تو محسوس ہوتا ہے کہ یہ بندہ نہ بڑا اکتا گیا یا بڑا تھک گیا. جملے بتاتے ہیں کہ یہ نہ کسی جگہ بیچارہ نہ پریشان ہو گیا اور بڑی پریشانی کے عالم میں. حضرت ابو الاحوص رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرنے لگے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرا چچا زاد بھائی ہے, میں ہمیشہ اس کے ساتھ نیکی کرتا ہوں. یہ نسائی کی حدیث, ہمیشہ اس کے ساتھ نیکی کرتا ہوں, وہ میرے ساتھ کبھی بھی نہیں کرتا. میں ہمیشہ نیکی کرتا ہوں, وہ کبھی بھی نہیں کرتا. حضور اب میں نے بھی قسم اٹھا لی, میں نے بھی نہیں نیکی کرنی اس کے ساتھ, کیونکہ میں ہمیشہ کرتا ہوں, وہ کبھی کرتا ہی نہیں. اس نے کبھی جواب ہی نہیں دیا میری نیکی کا. ہوتے ہیں نا کچھ لوگ, کام پڑے تو وہ آ جاتے ہیں اور ہمیں کام پڑے تو وہ چھپ جاتے ہیں. تو کہا کہ میں نے ہمیشہ نیکی کی, اس نے کبھی نہیں کی. حضور اب میں نے بھی قسم ہی کھا لی ہے کہ میں نے بھی نہیں کرنی. تو ان کے جملوں سے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ تھک گئے پیار کر کر. اس شخص نے رویہ اس طرح کا رکھا کہ اکتا گئے, قسم کھا لیا حضور قسم. یار ضروری تو نہیں کہ سامنے والا بھی نیکی کرے تو پھر ہی کرنا. تعلق کئی دفعہ دونوں سمتوں سے قائم نہیں ہوتا, ایک سمت سے قائم ہوتا ہے. درویش نے کہا تھا کہ انگ یاری دا پالن اوکھا, جویں تند سوتر دی کچی, ایک کھچے تے دوجا چھڈدا جاوے, اے تاں رہندی جے پکی. ایک کھچے تے دوجا چھڈدا جاوے, تاں دونوں کھینچیں گے تو پھر وہ دھاگا ٹوٹ جائے گا. انگ یاری دا پالن اوکھا, او جویں تند سوتر دی کچی, ایک کھچے تے دوجا چھڈدا جاوے, اے تاں رہندی جے پکی. اگر آپ نے نبھانا ہے نا تو پھر ضروری نہیں کہ سامنے والا بھی وفا ہی کرے, ایک طرف سے بھی وفا ہو جائے تو کام چل جاتا ہے, نبھ جاتی ہے. اللہ اکبر. عرض کی یا رسول اللہ اب میں نے بھی قسم کھا لی ہے, قسم کہ میں نے بھی نہیں اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, جس طرح کا وہ اسی طرح کا میں. تو حضور مسکرائے, فرمایا نہیں تو اس طرح نہ کر, تو وہی فیصلہ کر جو زیادہ اچھا ہے, تو اچھا سلوک ہی کر. اور حضور فرمانے لگے اس طرح کر, قسم کا کفارہ دے دے. تو قسم کا کفارہ دے دے, لیکن سلوک اس کے ساتھ اچھے والا کر. تو نے سلوک برا نہیں کرنا, تو اچھا کر سلوک. ایک صحابی تھے حضرت مصعب ابن عمیر, چڑھتی جوانی, بڑے خوبصورت کپڑے, اتنا مہنگا جوڑا مکے میں اور کوئی نہیں پہنتا تھا جتنے مصعب ابن عمیر پہنتے. اتنی اعلیٰ قسم کی چیزیں اور کوئی نہیں کھاتا تھا جتنی وہ کھاتے تھے. لاڈلے تھے. کلمہ پڑھنے آئے دار ارقم میں, تو نبی پاک نے فرمایا تو ناز و نام میں پلا ہے, اس رستے کا مسافر کیسے بنے گا؟ یہاں تو ٹھوکریں ہیں, یہاں تو مار کھانی پڑتی ہے, تو کیسے بنے گا؟ عرض کی یا رسول اللہ آپ کلمہ تو پڑھائیں. اس بندے نے پھٹے پرانے کپڑے بھی پہنے. پھر مولا علی شیر خدا کہتے ہیں میں نے اس نوجوان کو دیکھا کہ ایک پیر میں جوتا ہوتا تھا, دوسرے میں نہیں ہوتا.